अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 11 मार्च 2024 का कैबिनेट डिवीज़न का ये नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर किया था और इसके ऊपर अगीगा के चीफ़ कोऑर्डिनेटर रहमान अली बाजवा का जो सख्त रद्दअमल है वो भी आपके साथ शेयर किया था कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के हुक्म पर ये कमेटी बनी है जिसने एक हफ़्ते के अंदर अंदर अपनी रिकमेंडेशन दी थी किससे मुतल्लिक तनख्वाहों और पेंशन समेत दीगर अखराजात में कटौती और पेंशन और तनख्वाहों का जो हजम है उसको कम करना, सरकारी इदारों की डाउन साइजिंग। और इसकी वजह क्या थी? ये कहा गया था कि पेंशन स्कीम पर नज़रसानी IMF के साथ 14 मार्च से शुरू होने वाले जायज़ा मुज़ाकरात का एक अहम इशू है। तो इस कमेटी की रिकमेंडेशन से पहले एक और ख़तरनाक और धमाकेदार मुतालबा IMF का, तो उसकी रोशनी में कुछ हक़ाइक़ हम इस कमेटी के सामने रखना चाहते हैं। IMF मुतालबे पर एक और बिजली झटका देने की तैयारियां। आज के तमाम अखबारात लिख रहे हैं कि IMF की को बिजली के टैरिफ में बरवक्त इजाफे की यकीन दहानी करा दी गई है। बिजली मज़ीद महंगी होने का इम्कान नहीं, कन्फर्म है। आज का अखबार दुनिया न्यूज़ लिखता है कि 1 जुलाई से बिजली मज़ीद महंगी हो जाएगी। अच्छा, अब एक और जो सरकारी मुलाजमीन के लिए जो ख़तरनाक बात है, बिजली महंगी हो जाएगी और आपकी पेंशन ऑलरेडी इस बिजली की नज़र हो चुकी है, तनख्वाहों में जो इजाफ़ा हुआ था वो इस बिजली के नज़र हो चुका है। तो जो पिछली हमारी केयर टेकर गवर्नमेंट थी वो जनवरी में जो मुज़ाकरात करके गई थी IMF के साथ, उन्होंने श्योरिटी दी थी कि अगले बजट में हम तनख्वाहें और पेंशन नहीं बढ़ाएंगे। ये देख लें, ये जनवरी का अखबार, हमने आपके साथ इसकी कटिंग शेयर भी की थी कि 15 फरवरी से गैस मज़ीद महंगी हो जाएगी। तो देख लो, गैस महंगी हो चुकी है। तो ये कमिटमेंट हो चुकी है कि अगले बजट में तनख्वाहें नहीं बढ़ेंगी। तो अब हम इस कमेटी के सामने ये जो कुछ हक़ाइक़ रखना चाहेंगे। क्यों कि इस कमेटी का जो डोमेन है उसमें ये भी कहा गया है कि पहली तमाम कमेटियों की रिपोर्ट्स का भी जायज़ा लेगी। तो सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स का सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल होने के नाते हम भी कुछ हक़ाइक़ इस कमेटी के सामने रखना चाहते हैं कि अपनी रिकमेंडेशन में इन चीज़ों को भी मद्देनज़र रखें। अगर सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें और पेंशन नहीं बढ़ती हैं और ये जो हमारे अलाउंसेस हैं जो पिछले कई सालों से मुंजमद हैं, आप इस कन्वेंस अलाउंस का ही देख लें कि ग्रेड 1 से 4 का कन्वेंस अलाउंस है जी 1785 रुपये, और अगर वो मोटरसाइकिल पे भी आता है बंदा तो उसका कम से कम ख़र्चा 6 से 7 हज़ार रुपये माहाना है। और ग्रेड वाइज ये आपके सामने कन्वेंस अलाउंस है, तो ख़र्चा कितना है उससे 3 गुना ज़्यादा। तो कन्वेंस अलाउंस में 300% इजाफ़ा जो है वो मैथमेटिकली बनता है। इसी तरीके से जो बाकी अलाउंसेज हैं, मेडिकल अलाउंस ये देख लें, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर 1500 रुपये है ग्रेड 1 से 16 तक। एक डॉक्टर की एक दिन की फ़ीस नहीं है 1500 रुपये। और जो हाउस रेंट है इस वक्त ग्रेड 1 से 22 तक, तो इस हाउस रेंट में एक झोंपड़ी भी किराए पे नहीं मिल सकती, जबकि हमारा जो रूल ये कहता है कि जो रनिंग बेसिक हो उसका 45% हाउस रेंट होना चाहिए, और ये हाउस रेंट इतने सालों से मुंजमद है। तो सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स की तरफ से एक चार्टर ऑफ डिमांड इस कमेटी के सामने, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के सामने, सदर पाकिस्तान के सामने एक जैसा चार्टर ऑफ डिमांड है। अगर आप इससे मुत्तफ़िक हैं तो कमेंट्स में बताएं। कुछ साथी ऐसे हैं जिन्होंने हर दफ़ा जब भी कोई मुतालबा आता है, चाहे वो अगीगा की तरफ से आए, उनकी एक ही बात होती है, कुछ नहीं होना। जब DRA की बात हो रही थी वो कह रहे थे कुछ नहीं होना। जब तनख्वाहों में इजाफे की बात हो रही थी, रहमान अली बाजवा साहब बैर धरना दे के बैठे थे, हम आपको अपडेट कर रहे थे, उन्होंने रट लगाई हुई थी। अच्छा, यूट्यूब पे फिर सर्च पता नहीं क्या कर रहे होते हैं, सिर्फ ये खबर देख रहे हैं। अगर आपकी तनख्वाहों में इजाफा है तो जुलाई से पहले आप यूट्यूब देखना बंद कर दें। आपकी तनख्वाहों में कोई इजाफा नहीं होना, पेंशन में कोई इजाफा नहीं होना। हाँ, पहले से आवाज़ उठाते रहेंगे रहमान अली बाजवा साहब भी और हम भी, ताकि उसी का असर हुआ था कि आपकी तनख्वाहें 15 से 35 पे गई थी। जो इसहाक डार साहब थे वो 15% तनख्वाहों में इजाफे की रिकमेंडेशन लेकर आए थे, लेकिन आपका प्रेशर था कि वो 35% पे गई। DRA आपके प्रेशर की वजह से मिला था। तो इसलिए जायज़ मुतालबात करना ये आपका हक़ है, एक आइनी तरीका होता है, एक जायज़ तरीका होता है। बिन मांगे तो माँ भी दूध नहीं देती। तो भाई आप हिस्सा बना करें, कतरे कतरे से दरिया बनता है।
شیئر کیا کریں، اس کا فائدہ آپ کو بھی ہوتا ہے، اور صرف یہ کہہ دینا کچھ بھی نہیں ہونا، اس سے آپ کا بھی نقصان ہے اور تمام سرکاری ملازمین کا بھی نقصان ہے۔ ہماری بھی حوصلہ افزائی کیا کریں تاکہ ہم لوگ آپ کی آواز بنے رہیں۔ یہ جو مطالبات ہم نے پیش کیے ہیں، کوئی میرے خیال میں سرکاری ملازم اور پینشنر جو ہے کوئی ایسا نہیں ہوگا جو اس سے اکتفا نہ کرتا ہو، اس سے جو اس سے جس کی ریکمنڈیشن نہ ہو کہ محروم سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں مہنگائی کے تناسب سے کم از کم 100% اضافہ۔ دیکھیں یہ اس وقت جو مہنگائی بڑھ چکی ہے وہ 300-400% بڑھ چکی ہے، لیکن ہم مطالبہ وہ کرتے ہیں جو قابل قبول بھی ہو، تو کم از کم تنخواہوں میں 100% اضافہ ہونا چاہیے، اور یہ ہو بھی چکا ہے۔ پیپلز پارٹی یہ کر چکی ہے۔ سالوں سے منجمد تمام الاؤنسز میں کم از کم 200% اضافہ کیا جائے، یہ پے اینڈ پینشن کمیشن کی ریکمنڈیشن بھی ہے۔ دیکھیں ابھی ہم نے آپ کے ساتھ جو حقائق دکھائے ہیں آپ کو کہ یہ کنوینس الاؤنس کو ہی لے لو تو اس میں 300% اضافہ بنتا ہے، 3 گنا، تو کم از کم 200% جو کا اضافہ کے جو مطالبہ ہے یہ بالکل جائز ہے۔ تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ، پینشن اصلاحات سے پہلے تنخواہوں میں اصلاحات لائی جائیں، ایک جیسے پے اسکیل۔ یہ کیا ہے جی؟ پے اینڈ پینشن کمیشن کی ریکمنڈیشن بھی ہے یونیفائڈ پے اسکیل، اور ہمارے ہاں ایک ہی اسکیل میں بھرتی ہونے والا بندہ جو ہے ایک ادارے میں اگر وہ ہے تو اس کی تنخواہ اور پینشن میں دوسرے ادارے سے زمین آسمان کا فرق ہے۔ یہ ہے جو تمام محروم سرکاری ملازمین کا پے اسکیل چارٹ ہے۔ اچھا اگر کوئی اسٹیٹ بینک میں ہوگا جہاں پہ اسپیشل پے اسکیل نہیں ہے، میں ان کی بات کر رہا ہوں، وہاں پہ اس کا پے اسکیل تو یہی ہوگا، بیسک پے اس کی یہی ہوگی، لیکن اس کو جو یوٹیلٹی الاؤنس تو پتہ نہیں کیا کیا الاؤنس ملا کے اس کی تنخواہ، اگر ایک 16ویں گریڈ کا بندہ ایک جگہ پہ 1 لاکھ دے رہا ہے تنخواہ، دوسری جگہ پہ وہ 10 لاکھ لے رہا ہوگا۔ یہ ہے تنخواہوں میں تفریق، اس کا خاتمہ ضروری ہے، کیونکہ جو آپ پینشن ریفارمز لے کر آ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں پے اینڈ پینشن کمیشن کی ریکمنڈیشن ہے، تو اس میں پے کی ریکمنڈیشن سب سے پہلے ہونی چاہیے۔ یہ تمام سرکاری ملازمین کے پے اسکیل ایک جیسے ہونے چاہیے۔ گریڈ 1 سے 16 تک کے ملازمین کے لیے یوٹیلٹی الاؤنس، دیکھیں ابھی جو وزیر اعظم پاکستان جو ایک پیکج لے کے آئے ہیں، ریلیف پیکج، رمضان ریلیف پیکج، اس میں بھی سرکاری ملازمین اور پینشنرز اس سے استفادہ نہیں حاصل کر سکتے۔ گریڈ 17 سے اوپر والوں کو آلریڈی ایگزیکٹو الاؤنس مل چکا ہے، تو تمام سرکاری ملازمین کے لیے یوٹیلٹی الاؤنس گریڈ 1 سے 16 تک کا یہ بالکل جائز مطالبہ ہے، اور اس پہ آپ ٹرینڈ چلائیں۔ پے اسکیل ریوائز کیے جائیں، ڈی آر اے سمیت تمام ایڈاک ضم کیے جائیں، بالکل جائز مطالبہ ہے جی کہ، اور یہ نون لیگ کی گورنمنٹ آلریڈی 12 ایڈاک ضم کر چکی ہے، تو اس دفعہ بھی ہمیں ان سے امید بھی ہے اور ہم ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ یہ پے اسکیل ریوائز کیے جائیں، اور جو ڈی آر اے ہے اس کو تنخواہ کا حصہ بنایا جائے۔ کم از کم پینشن جو ہے وہ کم از کم اجرت کے برابر، کم از کم اجرت جو ہے اس وقت 32,000 روپے ہے جی، جس کا نوٹیفیکیشن آ چکا ہے، تو پینشن بیچارے جو ای او بی پینشنرز ہیں جن کی پینشن 10,000 روپے ہے، وہ کیسے گزارا کریں گے؟ پینشن جو ہے کم از کم اجرت کے برابر ہونی چاہیے، اور بیچارے ای او بی پینشنرز کو خطرہ جو ان کی پینشن مل رہی ہے اس کے اوپر بھی ہے، تو سب سے بڑا مطالبہ ہمارا پینشنرز کے لیے ہے کہ ان کی پینشن میں خاطر خواہ اضافہ کیا جائے۔ اگر آپ متفق ہیں ہماری اس چارٹر آف ڈیمانڈ سے تو کمنٹ سیکشن میں بتائیں، اگر آپ متفق نہیں ہیں تو آپ بے شک نیگیٹیوٹی پھیلاتے رہیں، ہم نے اپنا کام کرتے رہنا ہے۔ چینل پہ نئے ہیں، چینل سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔